अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं, कैसे मिजाज हैं दोस्तों। आज काफ़ी सोच विचार की मैंने कि आज कुछ दोस्तों को काफ़ी मैसेजेस वगैरह आ रहे थे, मुझे कॉलें भी आ रही थी व्हाट्सएप पे। बहुत सारा दोस्तों की तरफ से शुक्रिया अदाई और उनकी तरफ से थैंकिंग के मैसेज भी आ रहे थे, सलाह मशवरों के हवाले से भी आ रहे थे। तो कोई दोस्त कुछ कह रहा था, कोई दोस्त कुछ कह रहा था कि ऐसी वीडियो अपलोड करें, ऐसी वीडियो अपलोड करें। तो हालांकि आज अभी मुझे कुछ जल्दी भी है, कहीं जाना भी था, तो मैंने कहा चलो ठीक है, देखते हैं। कोई सोच रहा था कि किस किस्म की वीडियो आज अपलोड करूं, तो मैंने कहा ठीक है, साफ़ा वगैरह ये आम होता है, किसी ना किसी सूरत में हर बंदे के पास ऐसी नुस्खा होता है। और ख़ुराक वगैरह में तो ये बादाम शादाम ये आम चीज़ें होती हैं, ये हर बंदे के पास होती है, बस तरीक़ेकार हर किसी का देने का अपना अलग होता है। तो अभी सोच रहा था, मैंने कहा अभी अपना पुरानी डायरी मैंने खोली, तो उसमें मैं ढूंढ रहा था कि कोई ऐसी अजीब नायाब और अनमोल चीज़ हो जो आम दोस्तों के पास ना हो, और अगर किसी पुराने सीनियर शौकीन के पास होती भी तो वो देगा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा बोलेगा भाई इतना ख़र्चा आएगा, मैं बना के दूंगा। मेरे सामने भी ऐसा ही हुआ है, एक दफ़ा नहीं 50 दफ़ा। और हालांकि ख़र्चा उसमें कोई 10 रुपये भी नहीं होता, पर वो 500, 1000, 2,000, 5,000 ले लेते हैं। अगर फ़र्ज़ करें किसी का नंबरी तीतर है, चक्री का है, या बहुत ही अच्छा मस्तेल आदमी मस्त है, आदमी का मस्त है और डरवर भी नहीं है, होटल पे बोलता है। अगर फ़र्ज़ करें कि उसकी टांग टूट जाए, तो किसी चोट या किसी ऐसी किसी भी वजह से, तो वो कितने तक का ख़र्चा करना चाहेगा। अगर वो मेरे पास आए या किसी बड़े पुराने शौकीन के पास जाए कि यार मेरे तीतर की टांग टूट गई है, तो उसकी हड्डी टूट गई है, अभी उसको क्या करना है, तो वो बोलेगा भाई ठीक है, 5,000 लगेंगे, 8,000 लगेंगे, 10,000 लगेंगे, तो वो बना के देगा और वो खुशी खुशी देगा। तो दोस्तों मैं मैं ये नहीं कह रहा कि वो शौकीन गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, वो उनकी अपनी मर्ज़ी है, वो जैसा कर रहे हैं। हर बंदे की नीयत उसके साथ होती है, मेरी नीयत जो है वो मेरे साथ होगी, और जो कुछ करेगा उसकी नीयत उसके साथ होगी। आज मैं दोस्तों एक ऐसा नुस्खा लाया हूँ आप लोगों के लिए, इसको नोट कर दीजिए, लिख लीजिएगा, क्योंकि ये इंटरनेट है, आइडिया आज हैं कल बंद हो जाएंगी, कुछ भी है, या आज आपके पास इंटरनेट है कल नहीं है, या कहीं अचानक ज़रूरत पड़ गई और उस वक्त आप कोई नेट तो नहीं ढूंढते फिरोगे, यूट्यूब में जाओगे और अकाउंट है ढूंढोगे और ये वीडियो ढूंढोगे। तो दोस्तों ये मैं अभी आपको लिखवा रहा हूँ, ये मेरे सामने, ये मेरी डायरी है, ये देखें, ये मेरी डायरी है, ये पूरी मेरी भरी हुई है पूरे नुस्खों से। तो दोस्तों इस डायरी के अंदर ये चीज़ें हैं, तो ये इसमें है कि ऐसी चोट लगे कि तीतर, जाहिर सी बात है उसके टांग में या पर में कि पर नीचे लुढ़क आता है, जिसको हम सिंधी में खंबड़ी भी बोलते हैं उस तीतर को, यार इसका पर टूटा हुआ है, या एक टांग टूट जाती है, फिर वो सारी उम्र लंगड़ाता रहता है, क्योंकि परिंदा है, कुदरती तौर पे उसकी टांग कहीं ना कहीं जुड़ जाती है। तो अगर कम बेश जुड़ जाएगी तो कितना भी अच्छा खूबसूरत महंगा बहुत ही अच्छा तीतर हो, अगर फ़र्ज़ करें नंबरी तीतर हो, उसकी टांग टूट गई, तो उसके बाद वो नंबर तो नहीं उठाएगा ना, वो ख़ुद घूमने में बेचारा परेशान होगा। तो ये ऐसी चीज़ है कि उसको देंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, उसकी टांग या पर जहाँ से टूटा था वहीं पे जुड़ जाएगा। पर इसके लिए ये बताता चलूँ कि ये ताज़ी चोट के लिए है, ऐसा ना हो कि आपने कोई तीतर लिया हुआ है, उसकी टांग में कोई ऐसा है या पर में है, वो पता चला कि पिछले 5 सालों से है, 3 सालों से या 2-6 सालों से है, तो उस पर ये चीज़ असर करे ना करे उसकी कोई गारंटी नहीं मेरी। बाकी इसकी गारंटी देता हूँ कि जो है ये आपका जो ताज़ी उसको चोट लगी हो और कुछ दिन गुज़रे हों, कोई हफ़्ता या दिन इतने गुज़रे हों, तो ये उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त असर करेगी। तो दोस्तों ये नोट करें, इसके अंदर है कोयला। अच्छा, वो कोयला जो बहुत ही सख्त और प्योर कोयला होता है, जो पैसों से मिलता है शहर में, अमूमन बिरयानी वगैरह पकाने वाले या तिक्के सीख कबाब पकाने वाले इनके पास मिलता है, या जिसको हम इंजन वाला कोयला भी कहते हैं, यानी ये ठोस कोयला होता है, बहुत ही सख्त कोयला होता है, प्योर होता है, 1 नंबर कोयले में 1 नंबर इसकी क्वालिटी होती है। अच्छा, ये इंजन वाला कोयला हो 1 पाव, और फिटकी, सिंधी में हम फिटकी बोलते हैं, अभी पंजाबी में या उर्दू में तो पता नहीं क्या कहते हैं, मुझे पता नहीं है, पर वो दिखने में इस तरह होती है जिस तरह मिश्री होती है, बिल्कुल सेम मिश्री की तरह होती है, पर वो खट्टी होती है बहुत। तो 1 पाव मिश्री, 1 पाव फिटकी,
آپ نے کیا کرنا ہے، ایک پاؤ پھٹکی کو جو ہے نا توے پہ، گرم توے پہ جو رکھیں گے تو وہ پھولنا شروع ہو جائے گی، پھول کی طرح وہ بالکل مطلب ابلنا شروع ہوگی، بالکل نرم پاپڑ کی طرح ہو جائے گی۔ پھر آپ نے پوری پھٹکی کو، ایک پاؤ کو جو ہے وہاں پہ ابالنا ہے، اس کو وہ کرنا ہے مطلب پھلانا ہے۔ پھر آپ نے اس کو اتار کے توے سے، اور اس کو اس کوئلے کے ساتھ جو ہے اس میں کسی میں کھرل کرنا ہے، کسی میں گھوٹنا ہے، گھوٹا دینا ہے اس کے ساتھ، کیونکہ کوئلہ بھی سخت ہے اور وہ بھی پھٹکی بھی مطلب ایسی کڑک سی ہو جائے گی۔ اب دونوں کو اب جو گھوٹیں گے تو وہ بالکل پاؤڈر بن جائے گی، وہ کالی وہ سفید دونوں کو۔ پھر دونوں کو آپس میں اچھی طرح مکس کر کے یہ آپ رکھ لیں۔ ابھی یہ جب بس دونوں کو ملا کے رکھ لیں، ابھی یہ بن گئی۔ ابھی آپ اندازہ کرو، ایک پاؤ کوئلہ تو ایسے ہی مفت میں مل جاتا ہے بندے کو، اور ایک پاؤ پھٹکی تو میرے خیال میں کوئی 10-15 روپے کی ہوگی یا 20 روپے کی ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اگر یہی نسخہ کسی کوئی بنا کے دے گا، بولے گا صحیح میرے 2000 روپے خرچے آ رہے ہیں، تو بہرحال وہ ابھی ان کی نیت ہے۔ تو آپ نے اس کو ملا کے رکھنا ہے۔ ابھی یہ ہر پرندے کے اوپر کام کرتی ہے، آپ کا کوئی کبوتر ہو، مرغا ہو، مطلب کوئی بھی شوق کے پرندے والی ہے۔ تو ابھی اس کو دینا کتنا ہے، آپ نے اس کو روز رات کو آٹے کے اندر ایک چاول کے برابر پاؤڈر جو ہے، وہ ایک چاول کے برابر نکال کے آپ نے اس آٹے کے بیچ میں رکھ کے آپ نے اس کو دینا ہے۔ تو دوستو یہ تھا، یہ تو ٹانگ اور یا پر وغیرہ ہڈی وڈی ٹوٹنے کا نسخہ، یہ بہت نایاب نسخہ ہوگا، اور میں نہیں سمجھتا، ہو سکتا ہے علم دریا ہے، دوستوں کے پاس ہو سکتا ہے اس کا کوئی علم ہو، پر جتنا میرا اندازہ ہے کہ یہ 99% دوستوں کے پاس یہ ایسا نسخہ نہیں ہوگا۔ تو بہرحال اللہ بہتر کرے گا، مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور نیک تمناؤں کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات یہ میں بتاتا چلوں کہ دوستو، ہم مزدور آدمی ہیں، پرائیویٹ جاب کرتے ہیں، تو کبھی مطلب فارغ ہوتے ہیں، کبھی نہیں ہوتے، کبھی کام بہت ہوتا ہے، تو کافی دوست کالیں کرتے ہیں یا واٹس ایپ پہ مطلب میسیجز کرتے ہیں، وائس میسیج بھیجتے ہیں، تو کبھی کبھی میں مطلب ٹائملی ان کو رپلائی نہیں دے پاتا، تو اس کے لیے میں بہت دل سے، تہہ دل سے معذرت کرتا ہوں دوستوں سے، اور رپلائی دیتا ہوں، میں بالکل دیتا ہوں، تو کبھی کبھار لیٹ ہو جاتی ہے، اس لیٹ کے لیے میں معذرت کرتا ہوں۔ اور دوستو ایک تو یہ ہو گئی، ایک اور چیز میں نے چائنا سے منگوائی تھی، ایک ویب سائٹ ہے علی ایکسپریس، تقریباً سبھی انٹرنیٹ چلانے والے دوستوں کو پتہ ہوگا، وہاں سے ایک موبائل لینس آتا ہے، تو میں نے اپنی تیتر کے شوق کے لیے وہ منگوایا ہے۔ اس کی ابھی یہ پکچریں آپ دیکھیں گے، ابھی آپ کو نظر آئیں گی، وہ ہے اس میں، تو اس میں کوئی بھی دور کی چیز پاس نظر آئے گی، تو وہ موبائل میں آپ اس کے فوٹو بھی نکال سکتے ہیں، آپ اس کی جو ہے وہ ویڈیو ریکارڈنگ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ اسپیشلی میں نے چکری اور ٹانگ کے لیے لیا ہے، چکری میں ہمارا تیتر بیچ میں لگ جاتا ہے، تو ابھی دور سے ہمیں تو پتہ چلتا ہے، پر اگر ویڈیو ریکارڈنگ کر دیں تو کسی دوست کو دکھاتے ہیں تو دکھانا پڑتا ہے، او یہ والا میرا ہے، تو اس حوالے سے یہ ابھی فوٹو دیکھیں، تو اس فوٹو میں مطلب آپ کو پورا وہ نظر آئے گا۔ تو دوستو یہ ایسی چیز ہے، یہ میں نے منگائی ہے، اگر کوئی دوست شوقین ایسی لینا چاہے تو میں اس کو وہ طریقہ کار بتاؤں گا، آپ کی اپنی ایڈریس پہ آ جائے گی، مل جائے گی، اتنی مہنگی نہیں ہے، 700 600 800 روپے کی یا 1000 1200 تک کی اس کی رینج ہے، یعنی مطلب 700 سے 1200-1300، باقی اس سے بہتر بھی چیزیں ہیں، ہزاروں میں ہیں، ابھی جو دوست جتنی لینا چاہے وہ لے سکتا ہے۔ ابھی میں نے ایک اور ایسا بڑا لینس لینا ہے، تو بہرحال فی الحال اپنی اتنی میری وہ نہیں ہے کہ جب مجھے ہو جائے گا تو پھر میں لے لوں گا۔ تو باقی دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ اس طرح ابھی نایاب قسم کے جو ہے وہ نسخے لے کے میں پھر حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے گا اپنے بھائی کو، اور جب تک دوسری نئی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں۔ اوکے، اللہ حافظ۔